अस्सलाम वालेकुम जी, कौन साहब मोहतरमा कहाँ से हैं, बताइए क्या पूछना चाहते हैं। वालेकुम अस्सलाम, मेरा मुफ्ती साहब से सवाल है। मैं अली बात कर रहा हूँ कोयटा से। जी अली साहब फरमाइए। हेलो, जी अली आवाज़ आ रही फरमाइए, सुन रहे हैं मुफ्ती साहब। मुफ्ती साहब से सवाल ये था कि अगर शोहर अपनी बीवी को तलाक दे देता है और अगर बाद में तलाक से इनकारी कर लेता है तो औरत के लिए क्या हुक्म है। जी ठीक है, थैंक यू। कोयटा से अली साहब। ये देखें, अगर तो इसने तलाक दी है तो कुछ गवाह मौजूद हैं, तो फिर गवाहों की गवाही ली जाएगी कि वाक़यातन इसने तलाक दी है या नहीं। और अगर सिरे से वो इनकारी हो जाता है, कहता है जी मैंने तलाक नहीं दी, और बीवी कहती है कि इसने तलाक दी है, तो उसूल याद रखें। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि अल-बय्यिनतु अलल मुद्दई वल यमीनु अला मन अनकरा। कमा काल के जो बैना होता है, यानी गवाह जो होते हैं, सबूत पेश करना ये मुद्दई पर होता है, और जो इनकार करने वाला होता है, जो उसका मुखालिफ होता है, उसके ऊपर कसम होती है। तो ये जो मामला है ना, इसको लेके दारुल इफ्ता में जाया जाएगा। वहाँ पे जाके खावंद अपने हवाले से बात बताएगा। अगर तो दावा दायर किया है बीवी ने तो फिर उससे गवाह लिए जाएंगे, और अगर वो गवाह पेश कर देती है तो यकीनन मुफ्तियान किराम उसके हक़ में फ़ैसला देते हुए हुक्म शरअ नाफिज करेंगे। और अगर ये गवाह नहीं पेश कर सकती तो फिर खावंद से कसम ली जाएगी। तो कसम इस माना में ली जाएगी कि ख़ास उसके अल्फाज होंगे। मुफ्तियान किराम उससे पूछेंगे कि बताओ तुमने इससे पहले ज़िंदगी में कभी ऐसा लफ्ज़ बोला। और याद रखें कि जब कसम ली जाती है ना, तो उसके अंदर अल्हम्दुलिल्लाह दारुल इफ्ता के अंदर ऐसी चीज़ें मौजूद होती हैं, ऐसे अल्फाज का चुनाव किया जाता है कि जिसमें कोई बंदा मुकर नहीं सकता। और अगर बिल फ़र्ज़ कोई बंदा झूठी कसम खाता है या कोई झूठी कसम बयान कर देता है, तो ये बात याद रखें, मैं अपने नाजरीन और सामीन को भी ये बता दूँ कि कोई भी चीज़ झूठी कसम खाने से हलाल से हराम या हराम से हलाल नहीं हो जाती। जिस चीज़ को अल्लाह ताला ने हलाल फरमाया है वो हमेशा हलाल रहती है, जिसको हराम फरमाया वो हमेशा हराम रहती है। किसी के झूठ बोलने से कोई चीज़ अपने हुक्म से हट नहीं जाती। तो अगर कोई बंदा झूठी कसम खाता है तो इसका वबाल उसके सर पे होगा। याद रखें कि तलाक वापस नहीं होती। ये जो हमारे यहाँ ये ट्रेंड बना हुआ है ना कि फ़लाँ बंदे ने, अल्लाह ना करे कोई ऐसा मसला करे, कोई तलाक किसी को दे, ये जायज़ कामों में अल्लाह ताला के यहाँ नापसंदीदा काम तलाक देना है। तो अगर कोई ऐसा मामला हो जाए तो कई लोग ऐसे ही अपनी नासमझी की बिना पर कह देते हैं जी हमने इतने बंदों को खाना खिला दिया तो क्या तलाक वापस होगी। ऐसा नहीं होता। तलाक या तो नाफिज होती है या नहीं नाफिज होती। बिल्कुल ठीक है, बहुत शुक्रिया। बाज़ लोग सर पे कुरान पाक रखते हैं, ये तरीका ठीक है या कोई अल्फाज होते हैं इसके? देखिए, जहाँ तक कसम का ताल्लुक है ना, तो हमारे यहाँ ये भी एक बड़ा अजीब मसला है कि किसी को कहा जाए ना अल्लाह ताला की कसम खा, तो हो सकता है वो फिल फौर खा ले। तो जब उसके सामने रखा जाए ना कुरान, तो कहता तौबा तौबा जी मैं इसकी कसम नहीं करता। उसकी वजह भी ये है कि एक चीज़ जो हमें ज़ाहरी तौर पर महसूस हो रही होती है ना, उसका एक रूब होता है। तो वैसे आप किसी को कहें अल्लाह ताला की कसम खाओ तो वो शायद बड़ी आसानी से, अल्लाह ना करे, क्योंकि झूठी कसम खाना कबीरा गुनाह है। लेकिन मैं आपको हालात वाक़यात बता रहा हूँ। हमारे पास दारुल इफ्ता में कई ऐसे केसेस आते हैं, जब हम उनसे पूछते हैं ना बताओ भी अल्लाह की कसम खाओ, तो फ़ौरन खा लेते हैं। लेकिन जब उनके सामने कुरान रखा जाए, असल में ये कुरान पाक कसमें उठाने के लिए तो नहीं, लेकिन सिर्फ एक बंदे को गुनाह से बचाने के लिए हम ये करते हैं कि उसके सामने सर पे तो नहीं रखना चाहिए, तो एक अजीब तरीका है। तो बहरहाल अगर किसी बंदे से आपने सच उगलवाना है और आपको पता है कि ये बंदा ऐसे ही सच बताएगा और किसी का हक देना हो, तो एक हीला किया जा सकता है कि उसको उसके सर के ऊपर से कुरान पाक इस तरह रखा जाए कि ताकि वो सच बोल दे। लेकिन तरीकाकार बहरहाल ये दुरुस्त है, अल्लाह ताला के नाम की कसम। मुफ्ती साहब, ये झूठी कसम खा ली है उन्होंने, खातून के लिए क्या हुक्म है फिर? देखिए, हुक्म जो होता है ना, ये ज़ाहिर पे लगता है। जब हमने तमाम चीज़ों को देख लिया ना, हमारे पास गैब का इल्म तो नहीं कि कोई बंदा सच बोल रहा है या झूठ। हमने कराइन को देखते हुए जब हुक्म लगता ही ज़ाहिर पे है। मर्द ने कसम खा ली बिलफर्ज, कहता है जी मैंने तलाक नहीं दी। नहीं, अगर कसम झूठी है, जैसा कि आप अभी फरमा रहे हैं, अगर उसने कहा कि कसम झूठी है, अगर खातून अगर तो ये साबित हो जाता है कि कसम इसने झूठी खाई है,
تو پھر ثابت نہیں ہوگا نا, اس سے تو جھوٹ بول دیا. نہیں ہوتا. گزارش یہ ہے کہ اگر خاتون اپنی جگہ پر قائم ہے کہ اس نے مجھے طلاق دی ہے اور حقیقت میں اس نے طلاق دی ہے, وہ قسم جھوٹی کھا لیتا ہے, مرد نہیں مان اس کے لیے پھر مسئلہ کیا ہے؟ مطلب اگر وہ واپس جاتی ہے تو وہ تو مطلب ایک طرح سے تعلق تو ختم ہو چکا ہے. شرعی جو تعلق ہوتا ہے وہ تو دیکھیں, جب اس نے قسم کھا لی ہے نا, تو ہم نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث پر عمل کرتے ہوئے البینۃ علی المدعی والیمین علی من انکر, حکم ہمیشہ یاد رکھیں ظاہر پہ لگتا ہے. اب اگر اس نے جھوٹ بولا ہے تو اس کا وبال اس کے سر پہ ہے, ٹھیک ہے, اس میں خاتون گناہگار نہیں ہوگی, ساتھ رہے گی. وہ اس معنی میں رہے گی کہ مفتیان کرام نے جو اس کو فتویٰ جاری کیا ہے نا حکم شرع, دلائل کی روشنی کی بنا پر اور تمام قرائن کو دیکھتے ہوئے, اب یہ جھوٹ بولا ہے تو اس کا وبال اس کے سر پہ ہے. تو اسی لیے جب طلاق واقع ہو گئی ہے, دیکھیں حافظ صاحب, ہم نے ظاہر کو دیکھنا ہے, طلاق واقع ہو گئی یا نہیں ہوئی. پھر خاتون کے پاس تو آپشن ہے, وہ چلی جائے, وہ خاتون کے پاس تو اتنی ہے نا کہ صاحب جب فیصلہ کیا جاتا ہے نا, فیصلہ تو وہ دلائل کی بنا پر کیا جاتا ہے, ظاہر کو دیکھتے ہوئے کیا جاتا ہے. کسی بندے کے اندر کیا ہے یہ ہم نہیں جج کر سکتے. اگر خاتون قسم اٹھاتی ہے جی میں کہتی ہوں اس نے مجھے طلاق دی, اصول کے خلاف اس طرح. پھر عمران خان اور بشرا بیوی والا جو کیس تھا اس میں انہوں نے جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا البینۃ علی المدعی والیمین علی من انکر, کہ بینہ جو ہے مدعی پر ہے. مثال کے طور پہ اگر مدعی بنتا ہے خاوند تو پھر خاوند کے اوپر گواہ پیش کرنا ہے, اور اگر مدعی بنتی ہے خاتون تو پھر خاتون کے اوپر گواہ. اب اگر یہاں پر ہے کہ اگر اس نے طلاق دی ہے, وہ گھر کی چھت پر جا کے اعلان تو نہیں کرے گا. اگر اس نے آمنے سامنے دو لوگوں کے ہوا ہے, اس کا پھر حل کیا نکلے گا؟ دیکھیں گواہ جب قائم ہو جائے نا, گواہ قائم ہو جائے تو پھر تو فیصلہ اسی کے حق میں ہوگا نا جس نے گواہ دے دی ہیں بینہ مدعی پر. تو اگر وہ گواہ نہیں پیش کر سکا تو اب قاضی نے فیصلہ تو کرنا ہے نا. گواہ تو نہیں ہوا نا, فار ایگزامپل گواہ نہیں ہے اس کے پاس, تو اب قسم لی جائے گی. اگر وہ جھوٹی قسم دیتا ہے تو اس کا وبال اس کے سر پہ ہے, حکم ظاہر پہ لگے گا, اس کی طلاق نہیں ہوگی. لیکن وہ کیسے رہ سکتی جب ایک عورت کو خود پتہ ہے کہ ایک لڑکے نے طلاق دے دی ہے, وہ ایک اس کے لیے تو نامحرم ہو گیا, وہ اس کے ساتھ کیسے رہ سکتی ہے؟ محرم نامحرم وہ تو لڑکے کا پرسپیکٹیو ہے نا اسلامک پوائنٹ آف ویو سے. جس نے جھوٹ بولا ہے نا یہ وبال اس کے سر پہ ہوگا, تو لڑکی رہ لے اب اس کے ساتھ, بلکہ اس کے ساتھ اس معنی میں رہے گی کہ قاضی نے فیصلہ کر دیا. اور یاد رکھیں کہ قاضی جب دلائل کی روشنی میں, گواہوں کی موجودگی میں یا تمام تر معاملات کو دیکھتے ہوئے بالکل پوری ایمانداری کے ساتھ فیصلہ کرتا ہے. مفتی صاحب آپ بجا فرما رہے ہیں, آپ ساری چیزوں کو بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں, میں ان تمام چیزوں سے, لیکن اگر حقیقت میں طلاق ہوئی ہے, اگر حقیقت میں طلاق ہو گئی ہے, اس کا حل کیا ہوگا؟ کیونکہ جب طلاق واقع ہوئی اس کے کانوں نے سنا, اس کی زبان نے ادا کیا. دیکھیں عورت واپس چلے گئی رہنے, مرد مقرر ہے اس میں, ہم اور عورت کا دل بھی نہیں رہنے کو, کیونکہ اس کے لیے تو وہ نامحرم ہو گیا, طلاق دے چکے ہیں. بات نہیں سمجھ پا رہے کہ قاضی نے جب فیصلہ کر دیا, قاضی دلائل کی بنا پر فیصلہ کرتا ہے, ٹھیک ہے, گواہوں کی بنا پر جو بھی اس کے سامنے جو دلائل پیش کیے جاتے ہیں یا قسم کی بنا پر اس نے فیصلہ کر دیا. اگر قاضی کو وہ عورت بھی کہتی ہے کہ نہیں یہ سچ ہے, تو قاضی کیا عورت کی چیز کو سائڈ پہ کر دے گا جبکہ وہ سچ بول رہی ہو؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب قاضی دلائل کی بنا پر پوری ایمانداری سے فیصلہ کرتا ہے, اگر اس سے خطا ہو جاتی ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو ایک اجر عطا فرماتا ہے. مفتیان کرام نے بھی دلائل کی بنا پر فیصلہ کرنا ہے. آگے کسی نے جھوٹ بولا ہے, کسی نے سچ بولا ہے, یہ اس کے سر پہ. اسی لیے میں نے کہا نا کہ یہ جب دارالافتاء میں جائیں گے نا تو مفتیان کرام ایک اصول شرع کی روشنی میں جو بھی فیصلہ کریں گے اسی کو نافذ مانا جائے گا, ٹھیک ہے. اب اس نے جھوٹ بولا ہے تو یعنی کہ عورت کی بات کی اہمیت نہیں ہوئی نا. اگر ایک عورت کہہ رہی ہے, رو کے کہہ رہی ہے یا آرام سے کہہ رہی ہے کہ دیکھیں اس نے تو مجھے طلاق دی 3 بار, میری طرف سے تو یہ اینڈ ہے, میری طرف سے تو اینڈ ہے, یہی تو جھوٹی قسم کھا رہی ہے. یعنی کہ قاضی نے لڑکے کے سٹیٹمنٹ کو لے کر اہمیت دی اور اپنا وہ جاری کر دیا جو بھی تھا اسلامک سٹیٹمنٹ. عورت کی چیز کو اس نے نظر انداز کر کے نامحرم کے ساتھ جو بھی تھا, تو یہ تو پھر غلط ہے نا. قاضی نے عورت کی بات کو تو اہمیت نہ دی, عورت کی ویلیو کہاں چلے گی اسلام میں؟ دیکھیں ہم نامحرم کے ساتھ اب چلے جاؤ تب جائز ہے. ہم اسلام کے پابند ہیں, ہمیں جو شریعت نے ایک اصول دیا ہے نا, ہم اصول کے تحت چلیں گے. شریعت نے جب کہہ دیا بینہ مدعی پر ہے اور جو انکار کرنے والے اس پر گواہ ہیں, تو قاضی اپنی مرضی سے فیصلہ نہیں کر سکتا. ہاں اگر یہ چیز واضح ہو جائے کہ خامن سے اس سابقہ زندگی کے اندر بھی جھوٹ بولنا پایا جائے یا ساری چیزیں مد نظر ہوں, تو پھر قاضی کو اختیار ہے کہ وہ اس کو ٹائم دے, کہے جی آپ مزید اپنے حوالے سے کوئی گواہ پیش کریں. یہ تمام چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے بہت شکریہ. آپ اس حوالے سے کوئی بات کرنا چاہیں, کوئی اپنا کمنٹ دینا چاہیں؟ میں جو مجھے سمجھ آیا ہے وہ یہی ہے کہ ایک تو اکٹھی 3 طلاقیں ہوتی نہیں ہیں میرے خیال میں, وہ ایک ہی کنسیڈر کی جاتی ہے
जो मेरे देखें, ये तो जो इकट्ठी 3 तलाकों वाला मसला है ना, ये तो पहले इससे एक प्रोग्राम के अंदर डिस्कस भी हो चुका है कि तलाकें इकट्ठी, ये कानून के अंदर ऐसे ही है। हमारे इस जो पाकिस्तान का कानून है वो यही कहता है कि अगर किसी बंदे ने 3 तलाकें इकट्ठी दे दी तो वो एक नाफिज होगी। लेकिन ये कानून जो है ना, ये इस्लाम के खिलाफ है, यानी कुरान के खिलाफ है कि एक बंदा अगर 3 तलाकें देता है, उसकी नीयत 3 की है तो वो 3 ही नाफिज होंगी, 3 एक नहीं हो सकती। हाँ, ये कह सकते हैं आप कि उसने उसूल से हट के तलाक दी, तो जब उसूल से हट के तलाक देगा गुनाहगार होगा। और कानून वाकई कहता है, कानून कहता है कि जब आपने अपनी खातून को छोड़ना है तो 1 महीने में 1 तलाक दें। तो इसके बाद के जो मामलात हैं उसको तो नहीं देखा जा सकता। जो हमारे पास जो दलाइल होंगे, जो कराइन होंगे, उन्हीं की बिना पर हम हुक्म शरअ बयान करें।